लाहौर शहर में जलजिले के झटके। जलजिला रेक्टर स्केल 5.5 का रिकॉर्ड। जलजिले की गहराई 12 किलोमीटर थी। शहर लाहौर में जलजिले के शदीद झटके महसूस किए गए। जलजिले की शिद्दत की बात करें तो रेक्टर स्केल पर 5.5 रिकॉर्ड की गई। जलजिले की गहराई 12 किलोमीटर थी, जबकि जलजिले का मरकज 60 किलोमीटर शुमाल मगरिब में रावलपिंडी था। जलजिले के बाइस किसी जानी नुकसान की इतला नहीं मिली। अलबत्ता जलजिले के बाइस अवाम में खौफ व हरास फैल गया। पीडीएमए ने हीट स्ट्रोक अलर्ट जारी कर दिया। लाहौर समेत पंजाब भर में 13 अप्रैल से शदीद गर्मी की लहर का इम्कान है। पीडीएमए के जारी एलामी के मुताबिक जनूबी पंजाब में दर्जा हरारत मामूल से 6 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड जायद रहने की पेशगोई है। बलाई पंजाब में 14 था 18 अप्रैल दर्जा हरारत मामूल से 4 था 6 डिग्री जायद रहने का भी इम्कान है। पीडीएमए के रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद ने कमिश्नर्स और डीसीज को अलर्ट रहने की हिदायत की है। एलामिया में कहा गया है कि रात के वक्त भी मौसम मामूल से ज्यादा गर्म रहने की तवक्को है। गर्मी की शिद्दत के बायस गर्द आलूद हवाओं और तूफान का खतरा मौजूद है। हीट वेव से बच्चों, खवातीन और बुजुर्ग शहरियों को एहतियात बरतने की हिदायत की गई। महकमे लेबर ने कम से कम उजरत के कानून पर अमल दरामद शुरू कर दिया। वर्कर्स को 37,000 से कम उजरत देने वाली फैक्ट्री मालिकान को जेल भिजवाने से मुहिम शुरू कर दी है। महकमे लेबर ने वर्कर्स को 37,000 से कम उजरत देने वाले कंपनियों के मालिकान को जेल भिजवाने का प्लान शुरू कर दिया। महकमे लेबर ने अवामी शिकायत पर 37,000 से कम उजरत देने वाली फैक्ट्रियों के चालान शुरू किए। जराये के मुताबिक फैक्ट्री के मालिकान को 6 माह कैद और 50,000 रुपये तक जुर्माना किया जाएगा। महकमे लेबर ने इस हवाले से बाकायदा मुहिम शुरू कर रखी है। नाहम बोर्ड इस्लामियात लाजमी के पेपर में सुप्रीटेंडेंट्स की नाअहली सामने आ गई। इस्लामियात लाजमी 100 नंबर के पेपर में उम्मीदवारों को 32 की बजाय 24 सफ़ात पर मुश्तमिल शीट तकसीम करने का इंकशाफ। हज़ारों उम्मीदवार कम सफ़ात वाली शीट मिलने के बायस नंबर्स कम लगने का खदशा पैदा हो गया। नाहम के इस्लामियात लाजमी के पेपर में सुप्रीटेंडेंट्स की नाअहली सामने आई है और इस्लामियात लाजमी 100 नंबर के पेपर में तलबा को 32 की बजाय 24 सफ़ात पर मुश्तमिल शीट तकसीम की गई। ज़राए के मुताबिक इस नाअहली के बायस हज़ारों उम्मीदवार कम सफ़ात वाली शीट मिलने के बायस बामुश्किल 100 नंबरों का पेपर हल कर सके। पेपर मुकम्मल हल ना होने के बायस इस्लामियात लाजमी में बच्चों के नंबर्स कम लगने का खदशा है। उम्मीदवारों का कहना है कि कम सफ़ा की शीट मिलने के बायस 100 नंबरों का मुकम्मल पेपर हल नहीं हो सका। उम्मीदवारों ने सुप्रीटेंडेंट्स की नाअहली पर लाहौर बोर्ड से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। इम्तहानी सेंटर्स में इस्लामियात लाजमी 50 और 100 नंबर की 2 कैटेगरी के पेपर लिए गए थे। 50 नंबर वालों को 24 सफ़ात और 100 नंबर वाले उम्मीदवारों को 32 सफ़ात की शीट तकसीम की जाना थी। लाहौर बोर्ड ने मामले को नोटिस लेते हुए मामले की इंक्वायरी शुरू कर रखी है। प्रोफेसर मसूद सादिक एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी के सदर मुंतखब हो गए। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज 2 साल के लिए सोसाइटी के सदर होंगे। एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी में 21 ममालिक के पीड्स कार्डियोलॉजिस्ट शामिल हैं। पेडियाट्रिक कार्डियोलॉजी के जदीद रुझानात को फ़रोग देंगे। प्रोफेसर मसूद सादिक की जानिब से ये कहा गया है। प्रोफेसर मसूद सादिक एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी के सदर मुंतखब हो गए। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज 2 साल के लिए सोसाइटी के सदर होंगे। एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी में 21 ममालिक के पीड्स कार्डियोलॉजिस्ट शामिल हैं। पेडियाट्रिक कार्डियोलॉजी के जदीद रुझानात को फ़रोग देंगे। प्रोफेसर मसूद सादिक की जानिब से ये कहा गया है। प्रोफेसर मसूद सादिक एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी के सदर मुंतखब हो गए। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज 2 साल के लिए सोसाइटी के सदर मुंतखब हो गए हैं। आपको बताएं कि प्रोफेसर मसूद सादिक एशिया पैसिफिक पेडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी के सदर मुंतखब हो गए। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी, बताइएगा। जी, ये जो है लाहौर में एशिया पैसिफिक पीडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी है, उसकी जो है वो सालाना 10वीं कांग्रेस जो है वो लाहौर में मुनक्कद हुई है। और इस कांग्रेस में जो एशिया पैसिफिक रीजन के 21 ममालिक के 125 से जायद जो मंदूबीन हैं, जो माहिरीन हैं, उन्होंने शिरकत की। और इस जो है वो कांग्रेस के दौरान जो नए एशिया पैसिफिक पीडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी के सदर हैं, उसका इंतखाब किया गया है। और वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ साइंसेज और मारूफ बच्चों के कार्डियोलॉजिस्ट प्रोफेसर मसूद सादिक जो हैं, उनको आइंदा 2 साल के लिए एशिया पैसिफिक पीडियाट्रिक कार्डियक सोसाइटी का सदर मुंतखब इस जो है वो कांग्रेस में कर लिया गया है। और उन्होंने और प्रोफेसर मसूद सादिक ने जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर ये ओहदा संभाल लिया। और ये पाकिस्तान के लिए भी एक बड़ा एजाज है कि एशिया पैसिफिक जो सोसाइटी है उसके जिसमें 21 ममालिक शामिल हैं, उसके जो पीडियाट्रिक सर्जन हैं,
ان میں جو ہے وہ اب پروفیسر مسعود صادق جو ہے وہ ان کو اس سوسائٹی کا صدر بنایا گیا. ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنی تمام تر صلاحیتیں جو ہیں وہ جدید جو رجحانات ہیں، جو علاج معالجے کی نیت ہیں وہ پاکستان میں اور بچوں کے علاج معالجے کے حوالے سے جو امراض قلب میں مبتلا ہیں ان کو متعارف کروانے کے لیے اور ریسرچ کو فروغ دینے کے لیے اقدامات اٹھائیں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ زاہد چودھری آپ کا. لاہور ٹیکس بار کے سال 2025 سے 26 کے انتخابات کسٹم ہاؤس میں پولنگ کا عمل جاری. وکلا کی بڑی تعداد ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے ٹیکس ہاؤس میں موجود ہے. ٹیکس بار انتخابات میں 2 گروپس کے امیدوار آمنے سامنے. ووٹنگ کا عمل شام 5 بجے تک جاری رہے گا. صدر کی سیٹ پر رانا محمد آصف اور انور اسماعیل کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے. اب تک کی صورتحال کیا رہی ہے، تفصیلات جانیں گے جمال الدین جمالی سے. بتائیے گا. لاہور ٹیکس بار کے انتخابات کی پولنگ جو ہے وہ جاری ہے اور وکلا کی بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے اور اپنے اپنے گروپس کی اپنے اپنے امیدواروں کی حمایت کی جا رہی ہے. اور ہمارے ساتھ اس وقت جو ہے سینئر وکیل حسیب اللہ خان موجود ہیں. ان سے اس الیکشن کی صورتحال بھی جانتے ہیں. یہ صدر کے امیدوار انور اسماعیل کی حمایت کر رہے ہیں، جبکہ ان کے جو مخالف میں گروپ ہے وہ رانا محمد آصف کا گروپ ہے. دونوں گروپس کے اندر کانٹے کا مقابلہ ہے. ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی سر، کیا کہیں گے اس دفعہ الیکشن میں نئی بات کیا ہے؟ دیکھیں جی، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ پہلے میرے الیکشن 2021 کے بعد اب الیکشن ہونے جا رہا ہے جو تمام عہدیدار ایک دوسرے کو کنٹیسٹ کریں گے. 3-4 سالوں سے صرف نامنیشن ہو رہی تھی، سلیکشن ہو رہی تھی، اور اس کے بعد ایک نیا موڑ آیا ہے کہ دوبارہ الیکشن آیا ہے. الیکشن سب سے امپورٹنٹ ہے، اس سے ووٹر کو عزت ملتی ہے، ہمارا ڈگنیٹی ہے، شان ہے. تو اس کا ایک بڑا خوبصورت گروپ بنا ہے، گلدستہ بنا ہے. میں 3 گروپ ہیں. شہباز بٹ صاحب بڑے سیریل لائر ہیں، ان کا گروپ ہے. عائشہ قاضی بہت بڑا ایک گروپ کا حصہ رہی ہیں ہمیشہ، اور وہ ایک اس گروپ میں شامل ہیں. فرحان شہزاد صاحب وائس چیئرمین ہیں، پنجاب بار کونسل رہے ہیں، ممبر پنجاب بار کونسل ہیں، وہ اس گروپ کا حصہ ہیں. اور بہت بڑے 16 پرانے صدور جو ہیں لاہور ٹیکس بار کے سابق صدور اس کی حمایت کر رہے ہیں. بے شمار باقی عہدیدار جو ہیں وہ اس گروپ کی حمایت کر رہے ہیں. شکریہ. جی آپ نے سنا انور اسماعیل کے مقابلے میں رانا محمد آصف کا گروپ ہے اور وہ ڈیموکریٹک گروپ اس کا نام ہے. 5 بجے تک ووٹنگ جاری رہے گی، اس کے بعد کاؤنٹنگ کا عمل شروع ہوگا. ٹیکس بار جو ہے دیگر بارز کے مقابلے میں الیکشن کے حوالے سے اتنا روایتی جوش و خروش جو ہے اس میں نہیں ہوتا تھا پچھلے سالوں میں، مگر اس بار کافی جو ہے وکلا دلچسپی لے رہے ہیں اور کافی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جمال الدین جمالی آپ کا. حکومتی منظوری کے بعد آئی جی کے حکم پر کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کا نوٹیفکیشن جاری. کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں آپریشن ونگ، انویسٹیگیشن ونگ ہوں گے. کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ میں مانیٹرنگ ونگ، لیگل ونگ بھی شامل ہوگا. مراسلہ جاری ہو گیا ہے. تفصیلات مزید جانیں گے علی ساہی سے. بتائیے گا. بالکل، حکومتی منظوری کے بعد آئی جی پنجاب کی جانب سے ہینیس کرائم کے خلاف آپریشنز کے حوالے سے انویسٹیگیشنز اور دیگر معاملات کے لیے جو نوٹیفکیشن ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے. اس میں سی سی ڈی کی تمام جو ذمہ داریاں ہیں اس کو بڑا ڈیٹیلڈ آئی جی پنجاب کی جانب سے جاری کیا گیا ہے. آپریشن ونگ جو ہوگا وہ خیم پیشہ افراد کے خلاف جو ہے کارروائیاں کرے گا، ان کی گرفتاریاں عمل میں لائے گا. گرفتاریوں کے بعد انویسٹیگیشن ونگ جو ہے وہ تحقیقات کرے گا. جو لیگل ونگ ہوگا وہ جتنے بھی کیسز ہوں گے کورٹس کے حوالے سے اس پر فوکس کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ ٹریننگ ونگ، جو انٹیلیجنس ونگ اور مانیٹرنگ ونگ ہے وہ کرمنل پر نظر رکھیں گے، ان کے گینز کی جو باقاعدہ طور پر ریکی کریں گے، اور جو بھی مجرمان اور ملزمان کسی جیل سے رہا ہوں گے اس پر بھی فوکس کیا جائے گا. ان کی فیملیز پر، فائنانشل پر بھی نظر رکھی جائے گی. یہ تمام جو ونگ ہوگا بغیر یونیفارم کے کام کرے گا. ایڈیشنل آئی جی کے حکم پر ان کو مخصوص یونیفارم استعمال کرنے کی اجازت دی جا سکتی ہے. یہ پورا ونگ جو ہے ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کے نیچے کام کرے گا اور ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی آئی جی پنجاب کو رپورٹ کرے گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی صاحب آپ کا. لاہور کی 5 احتساب عدالتوں کے باہر لگی تختیاں فوری تبدیل کرنے کا حکم. وفاقی وزارت قانون نے رجسٹرار اور عملے کو ہدایات جاری کر دی. کسٹم، پراپرٹی ٹریبیونل اور سینٹرل عدالت کی عدالتوں کے باہر متعلقہ تختیاں لگانے کی ہدایات جاری ہوئی ہیں. مزید اپڈیٹس حاصل کر لیں گے شاہین عتیق سے. بتائیے گا.
جی حال ہی میں وفاقی وزارت قانون کی طرف سے جو احتساب کی 5 عدالتیں خالی پڑی تھیں ان کو جو پراپرٹی ٹریبیونل میں، کسٹم ٹریبیونل میں اور سینٹرل ٹریبیونل میں تبدیل کیا گیا تھا، ان کی تختیاں جو ہے وہ اب تبدیل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، اور کہا گیا ہے کہ جن میں عدالتیں منتقل کی گئی ہیں ان کے نام کی تختیاں جو ہے وہ اویزا کی جائیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ رجسٹرار جو متعلقہ ہیں کہ جو وہاں کا جو کیسز ہیں اور دیگر چیزیں ہیں وہ تمام نئی عدالتوں میں منتقل کروا دی جائیں۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا شاہین ادیب۔